اسے خلد بری بڑھ کر بلائے فاطمہ زہرا، اسے خلد بری بڑھ کر بلائے فاطمہ زہرا، اسے خلد بری بڑھ کر بلائے فاطمہ زہرا۔ جب تک آپ آمادہ نہیں ہوں گے کہ مصرع پڑھوں گا، دھیان رکھیے گا، پوری رات آپ نے انتظار کیا، میں اور بھی انتظار کراؤں گا دوسرا مصرع پڑھنے کے لیے، آمادہ ہونا پڑے گا۔ اسے خلد بری بڑھ کر بلائے فاطمہ زہرا، اسے خلد بری بڑھ کر بلائے فاطمہ زہرا، اسے خلد بری بڑھ کر بلائے فاطمہ زہرا، غم سرور میں جو آنسو بہائے فاطمہ زہرا، غم سرور میں جو آنسو۔ یہ جام لگا ہوا ہے UP-RT 8326، یہ گاڑی نمبر ہے جن صاحب کی راستے میں جام لگا ہوا ہے، ایک بلند ترین صلوات ارشاد فرما دیں آپ۔ اسے خلد بری بڑھ کر بلائے فاطمہ زہرا، غم سرور میں جو آنسو بہائے فاطمہ زہرا۔ ملادہ فرما شعر، اٹھا سکتا نہیں اب کوئی بھی اس کو زمانے میں۔ آپ یہی ہیں یا کہیں اور چلے گئے؟ اگر یہاں ہیں تو اپنی یہاں ہونے کا ثبوت دیجئے آپ، میں نے آپ سے پہلے عرض کر دیا ہے۔ ایک بات سن لیجئے، آپ مجھے اچھی طرح سے جانتے ہیں، ایسا نہیں ہے کہ آپ پہلی بار سن رہے ہیں، جب تک آپ آمادہ نہیں ہوں گے میرا موڈ نہیں بنے گا، اس کو دھیان رکھیے۔ پرچم حضرت عباس اٹھا کر دیکھو، یہ سمجھنے کے لیے سب ہیں عزادار یہاں، نعرہ حیدری سب مل کے لگا کر دیکھو۔ غم سرور میں جو آنسو بہائے فاطمہ زہرا، اٹھا سکتا نہیں اب کوئی بھی اس کو زمانے میں، نگاہوں سے جسے اپنی گرائے فاطمہ زہرا، نگاہوں سے جسے اپنی گرائے فاطمہ زہرا، نگاہوں سے جسے اپنی گرائے فاطمہ زہرا، نبی کی لاڈلی پہ ظلم کرتے ہو مسلمان،
की जुल्म करते हो मुसलमानों, हुई है खल्क ये दुनिया बराए हुई है खल्क ये दुनिया बराए फातिमा ज़हरा, हुई है खल्क ये दुनिया बराए फातिमा ज़हरा। शेर बतौर खास मुलाजा फरमाइएगा। ये शेर मैं उसे सुना रहा हूँ जो मीसम गोपालपुरी को सुनने के लिए अब तक यहाँ बैठे हैं। हाजिर करता हूँ, शेर मुलाजा फरमाए, पूरी तवज्जो, उनसे होता हुआ उन तक पहुँच जाएगा जो इसके मुस्तहिक है। हुई है खल्क ये दुनिया बराए फातिमा ज़हरा, किसी आफत ज़दा को रोज़े अव्वल से क़यामत तक, मिसरा अंग्रेजी में पढ़ दिया क्या? हाँ, कहाँ चले गए? किसी आफत ज़दा को रोज़े अव्वल से क़यामत तक बचा सकता नहीं कोई सिवाय सकता नहीं कोई किसी, अब आप आमादा हो गए, वाला सलामत रखे, किसी आफत ज़दा को रोज़े अव्वल से क़यामत तक। मेरी आवाज पहुंच रही है? तो मैं आप ही को सुनाने आया हूं जो इस वक्त मेरी निगाहों के सामने है। जो माइक से सुन रहे हैं उसे मीसम गोपालपुरी नहीं सुना रहा है, आपको सुना रहा हूं, सुनिए। किसी आफत ज़दा को रोज़े अव्वल से क़यामत तक बचा सकता नहीं कोई सिवाय फातिमा ज़हरा, बचा सकता। शेर मुलाजा फरमाए, उसी को आसमानों की बुलंदी चूम लेती है, उसी को आसमानों की बुलंदी चूम लेती है, तेरे दर पे जो अपना सर झुकाए, तेरे दर पे जो अपना सर झुकाए फातिमा ज़हरा, तेरे, ये शेर सिलसिले का आखिरी शेर, और इसमें मैं आप तमामी हज़रात से काफ़िया बर्दाश्त चाहूँगा। जो अहले इल्म हज़रात तशरीफ़ रखते हैं उनकी समातों के हवाले ये शेर मुलाजा फरमाएं। ज़माने भर से कहती है यही तत्हीर की आयत, ज़माने भर से कहती है यही तत्हीर की आयत, कोई दिखला दे दुनिया में खताए फातिमा ज़हरा, कोई दिखला दे दुनिया में खताए फातिमा ज़हरा,
کوئی دکھلا دے دنیا میں خطائے فاطمہ زہرا. مقطع سنیے، ملاحظہ فرمائیں. زمانے سے کوئی ہم کو مٹا سکتا نہیں میسا میں